नुसुकीकुम मनस्कौता सुबानी और सिंगस्कौ मिन बैनि फरसिन वदामिन मिन बैनि फरसिन वदामिन लांडी खुशान तोता विना दविना बदगुदारा वशान बदगुदार द्वारू मनफी सीजनू दमियजना द्वारू मनफी सीजनू दमियजना मंगस्कौ सस्कौ लबानन शौददी तनवीन की दाका होगा लबानन शौददी पैदी दासी पै लबानन खालिसन बिल्कुल सुतरा और दासी सुतरा साइगल शारिबीन तो मनफी सिद्दुन्यजना मंता सुबानिस्कौ शौदम खालिसाफ और दासी साफ सायगन आसान सरती दुनकी ख्वन ख्वन सरस कुनकी लुत्फ लुत्फ सरस कुनकी अशारिबीन पंजाब अलाको तलाने चरतर दी उठलो की बाद जमीन सरद शौदूर पारे आता पे गर्मी और घट घट बढ़ती और जी दूध पिलाओ 1 किलो पिलाओ आधा किलो पिलाओ अगर दल तो उठलो की चेवी लो पाए तो खालिस पे और खलगो पर ख्वन ख्वंस की दा ख्वन्नाक से की सऊदी दी दा सूख करके बोलो शाह सूख करके और धीरे के कुरान वही खालिसन सोई खालिसन लबनन खालिसन यौम मुफस्सिर यौम नुक्ता जिक्र की वाह नुक्ता जिक्र की आवे अल्लाह वही ज़ताला पैदर कुमा विनु न पाक दर कुम वशानु न पाक दर कुम ओ बंदा तुम जमा इबादतों का दास इबादतों का छिपाए के नदर शिर्क मिलावट हुई नदर या मिलावट हुई कम से कम बदला खुद इसी का अल्लाह अल्लाह सकल कलीम दे नौजवान तबके था दा नौजवान तबका जी कम रवान रहा दी नमोर पेजे न प्लार कीजिए नमोर पेजे नहीं न प्लार कीजिए कल कर दी नौजवान तबके तवीम चिता सुना दमोर अदब या दप्लार अदब को मुमकिन न रहे वो कम से कम की बदला अदा के इखलास के दम में गनीमत वो न शुए यानी दातम खुलिशी के लिए चितर अमूर इज्जतों की दातम खुलिशी के लिए चितर अपलार इज्जतों की वो कम से कम की बदला को बदले इखलास शी तच माशूम हुई दुताब दप्लार को जोड़े कि मुझे आज पूरी है वकर करना खोला कल बदी मुचाल सरा ताना गंदगी लाना या तुम करका न खोला ऐसे वो खाना बाबा करका न खोला बची द बोलना वड़ू न या लुना लार करका न खोला उस तज़वान से इस्ताद प्लार को दराजी उस तज़वान से इस्ताद प्लार द खुलेन प्लारी बही अतचो अतगुर नखलावाज तो ताना ताता मंदिष्टे दातम दर नंगिष्टे चदर मोर इज्जत होगी दातम दर नंगिष्टे चदर अपना इज्जत होगी तो कम से कम के दमरों के मुकाफात बदला को बदला फला देकर उन लोग नहीं बनते अल्लाह अल्लाह तो मतलब हुई गए या वो किस दर तकुमा किस दर बरकता लवी उस्ताद हो आके सकूल माई किताब को माशूम बच्चे हो जब तो मर गए ना माती बाबा जैसी माए बच्चिया मर गए न चले बनते बाबा जैसी मैं बच्चिया मर गए या चले वन टीम केस ब्याह तो पूछ मैं मर गए
प्याई वक्त माली कलू फलान की तारीफ बानी जमा दीदी बच्ची उम्र दमरो और दी 22 मरतबा मान दे मर गए तपोस करो हमारा जवाब रखो लिख लो खुदा बाबा को गंदे बच्चे जुआन दे चल किताब को अलग दे रहा है आता दे बच्चिया दासरी ये बाबा मर रहेगा ब्यावी बच्चिया दासरी ये बाबा मर रहेगा दे बच्चिया दासरी दिमाग अधिकार न की मात मर गए दिमाग अधिकार न की आए वो तो किताब उड़ान जो के बच्चिया कम से कम पर लफ्ज पूरा करो स्टा उम्र फलान की तारीख बाने तुमर उम्र और ताजी उम्र गए तो बारे के तपोस करो 22 मरतबा और मास्ता जवाब करो तो कम से कम 22 वक्त बदरीन जल्दी रात अस्तर की वक्त अल्लाह बड़े खुश हुए ये कुरान तो गोरे रब्बिर हमहुमा सोई रब्बिर हमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा अल्लाह अल्लाह कुरान तो तवज्जो गवाए रब्बिर हमहुमा कलच स्टामूर स्टाप उम्र के स्टाप जाने के बुढ़ा तो रसी तब सोए रब्बिर हमहुमा ए अल्लाह पदी बाबा और पदी अभय रहम का सिंगा कमा रब्बयानी सगीरा संग चिदी जमा तरबियत करो बदा से हार के चलो सगीर माशुमा जिसे शारशमा मुकाफात होता तासरे एहसान करे दे तासरे हमदर्दी करे दा मैंने तुम हमदर्दी होगा हमदर्दी प्रकार दे करे पका दा अखलाक बकम लिख पिलाई जी दा कुरान की मिला और दो वजदा चिरा कुरान अजीम अल्लाह बैक वक्त इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था वरकूल शो तौरात मूसा अलैहिस्सलाम कोई दूरी उधर बार कर लेकिन कुरान अजीम चले अल्लाह पाक पर 23 साल दिनवी सुकारों के दवा को मुनासबत सर अल्लाह पर भी दौर कर ना और कलची पैगंबर साहिब कुरान बयान शुरू कर मुशरिकीन बेदा एतराज होगा कि चले तो वाकई अल्लाह पैगंबर है तो किताबा ने कुरान पे यौजल वल्द था पता कुरान यौजल वल्द डाले करे तो अल्लाह दीदी दो जवाब करी दी से जवाब करी बोलो सो वेखिए कि नहीं आशु कर दे असल के जमात तक अक्सर रुस्ती दाखिल से खस्ती शुरुमा जो जीतो तो पर बलू बीमार है अनुमात स्टूरी आवाज की आज इस खबर सब तवज्जो का दो जवाब दी या जवाब इल्जामी ने या जवाब इल्मी और तफसीली है आए लौला नुज़िल अलैकल कुरान जुमलतन वाहिदा आए कि तो वाकई तरफ बढ़त पैगंबरी पता कुरान यो जरूर दिलाने गए अल्लाह भी कज़ालिक सही कज़ालिक दिशवा दिले तर्जुमा को अवदाख तर्जुमा इंशाअल्लाह वही कज़ालिक शेखुई दाजमा कमाल दे वैसा दाजमा कमाल दे रिंच दासी तर्जुमोशी कज़ालिका कार जमा दे जमा पका किस्ता सरकार दे सब कार लिखेंगे दाकार जमा दे जमा पका किस्ता सरकार दे तो वो बंदे से बंदा सुधरी अल्लाह बंदे बंदा खुदी तो ही किताब लिखी
العبد من لا يملك شيئا بندا غچاته وی چې دې پښتیا کې اسني او پښتو کې تاسو چې ته بندا بندا بند تجري بند ستاسو بند ستاجب بند ستاسرګي بند تالاسونه بند دیشو کنه اسپیدی بندی زیم چال تزانو ساکنینو مزا لاستی بندے زیم دیتا لاس واچوا نو واچوا کنینو میا چوا سترگی بندی زیم دیتا گورا نو گورا چه زیم دیتا مگورا جبیابا نگوری وگونتی بندی زیم چه دا پی اورا نو اورا چه زیم ماورا نو ماورا لکا چه تی بند تسی خوشو که نی بندا ستاپی بند سترگی بند لاسونه بند غوږونه بند سترگی بند چرته بند شاوی چرته بند د قرآن مخکې بند حدیث مخکې بند شریعت مخکې بند او کله چې تو خپل ځان کې بند اوس لفظ یاد کا ته چې خپل ځان کې بند د شریعت کې پابند چلکی پابند یو بابا دی چیلاسی داگی یو شیر یاد شدیر مزیدار وی چشم بند گوش بند لب بند گلیابی سر حق برمن بخند چشم بند سترگی بندی کا گوش بند اوگن بند کا لب بند جب بند کا گلیابی سر حق برمن بخند تو بندی بندی سترگستان دید چاری جبستان دل چارا وگنستان دید چاری ستا ذکر دی چتوی ذکر پی واورم چارا ناوری نصبی آوری ستا سترگستان دا کہ توی ذکر اگورم مچادر تا مخی نصبی پی اگوری جبا دا توی کسی پی سووی ما چارا کی بند سبا پی وائی داستان شوا ستا شوا بلکہ ستا پریگی دا تم دخپل زاننے دخپل زانی تو چاہے ایسا ہوتے اللہ پی جانے قرآن سر پی جانے تم دخپل زاننے دستا زان استا دے نہ دے تو خواہ چیزو دے ہمیشہ صحت مندین چاہتے نہ صحتی رسو بستا کو ڈاکٹران بستریشی ہوتا لگا صحت نہ ملائی تو وہی چې زنی لوګونی ژوندې ما چې زوی مې بار دی چې هلک راشي چې دیدار وکړمه آیا ته دې نه پرېږدي نو معلومه شوه چې ته د خپل د ځان دی ما یو ځای کې تقریر کوم ما څه کوم مولا شاوره ما انسان ډېر عاجز دی پیسې انسان دی که نه دی وایي مو دی که نه دی دی دلیل څه دی ستا دا سترګې ډېرې ښایسته دي ستا دا رخسار انګي ډېر ښایسته دي ستا دا پوزه ډېره ښایسته ده ستا دا شونډې ډېرې ښایسته دي خو ته دومره عاجز یې ستا چهره یې مه ښکاري سلیمان پوه نه شوی انسان عاجز دی که نه تا ته ستا پوزه ښکاري انګي ښکاري شونډې ښکاري تندی ښکاري د انسان په دې مخ کې انسان په بدن کې هو دا مخ د چا دی زه یو خبر راته یاده شو یو ځای ته لاړم نو علماو په دې بحث کوو چې دا چهره ده د زنانې دا چهره مخ دا عورت دی که نه دا یو مسله پیش شوه علما ناست دا چهره چې ته مخ دا عورت دی که نه نو علماوی چې هدایي لیکلي چې دا عورت نه دی عورت نه دی مخ عورت نه دی مړوند نه کته لاس عورت نه دی
गिटो न कता पा औरत न दे क्या निकल दी माविल दे हिदाई बानिजान को का चुदुई मस औरत न दे मानव मानद की औरत न दे और से भी फलामा तब कहा उठाओ माशाअल्लाह मावी हिदाया हुई चिदखजी मस औरत न दे मानव मुझ की औरत न दे सर्व पटी मस सरगंदी लेच दे पटी खुला दे सरगंदी पाने दी पटी बखबरी लेकिन खबर वासी हर सजदा को आए वक्त मौके दे फन करो लेकिन द पूर्व च बाशिनो मका औरत थी और दलील पर जमायो नुक्ता याद रखा इंशाअल्लाह तान बनेगी मैं भी इंसान को बदन के को यौ मस्ती चिद अच्छा पर जुमले पूछ रहे इंसान बदन की यौ मस्ती चिद अच्छा पर दे दासरे मिली रखीशी और इस तरगिरी रखी तंदेली हो करे आज दे पुलिस सादर वाची न तब दे माती रखीशी द इंसान पहचान पसुसर दे द इंसान वरवाली पसुसर दे दामत लोए उद्वाला उद्मत लोए अंदाम दे अल्लाह की जिंदगी पसुसर भाई खबर खूब दशवा आखिर की असूल खबर मैं तो दुआ को बहरहाल स्टासु या मोहब्बत थी चले मजबूर कम दिदम लोग बयान था द कुरान मुबारक की असूल खबर को मौजू में दिए लोग देखेगा अल्लाह इंसान पैदा कर